अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। नाज़रीन, पिछले 12 घंटे में कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई है, उस पे बात करेंगे। और उसके बाद जो पाकिस्तान ने कल एक अपने मिसाइल का तजर्बा किया जो कामयाब रहा, उस पे बात करेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो इस जंग को लेके बात करेंगे कि ये जो 3 पॉइंट्स अमेरिका अरे ईरान ने पाकिस्तान के ज़रिए से अमेरिकन को पहुँचाए हैं, कि इस टॉपिक पे हम बात करने के लिए तैयार हैं। क्या उस पे रज़ामंद हो गए अमेरिकन? क्या वो बात मानने के लिए तैयार हैं? उस पे बात करेंगे। और उसके बाद जो सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है कल मशरिक़ वस्ती में, वो यूएई को लेके हुई है, उस पे हम बात करेंगे। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो जब अब्बास इराक़ची और जब उनकी जो क़यादत ने 3 पॉइंट्स जो कहा था कि पाकिस्तान के ज़रिए वो पहुँचाए थे अमेरिका को, क्या वो उस पे उन्होंने तस्लीम कर लिया है? क्या उन पे वो बातचीत हो रही है? सबसे पहले तो अगर देखा जाए तो आज की जो प्रेस रिलीज़ थी, जो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था, उसने कहा है कि ईरानी जो लीडर है वो कह रहे हैं कि हमारे मुल्क में मुआशी बहरान है, हम बहुत मुश्किल से गुज़ारा कर रहे हैं, तो ये जंग बंदी को मुकम्मल तौर पे ख़त्म किया जाए। उसके बाद सबसे जो बड़ा वो रिक्वेस्ट कर रहे थे वो ये थे कि ये ब्लॉकेड को हटाया जाए। बेसिकली ये डोनाल्ड ट्रंप अपने आप से या अपने से बात कर रहा है, इस तरह की कोई भी ईरानी ने बात नहीं की होगी। लेकिन उनके जो वज़ीर ख़ारजा है मार्को रूबियो, उसका एक बयान आता है, एक ट्वीट आता है, जिसमें वो कहता है कि ईरान अपनी शराइत हमसे नहीं मनवा सकता, ईरान हमें डिक्टेट नहीं कर सकता कि आप जी हमारी बात मानो तो हम जंग को मुश्किल तौर पे ख़त्म करेंगे या सीज़ फायर रहेगा। वो कह रहा था कि जंग जब भी ख़त्म होगी हमारी शराइत भी होगी, जो ईरान मानेगा तो होगी, अदरवाइज़ ये इस तरह से चलती रहेगी। एक तो ये बात है। और नाज़रीन, और जो अहम सबसे बड़ी डेवलपमेंट्स हुई थी वो यूएई की तरफ से हुई थी। जैसा कि आप सबको पता है कि ये जो रिसेंटली जंग चल रही थी ईरान की और अमेरिका की, तो ईरान ने जो अरब ममालिक में मुख्तलिफ जो अमेरिकन बेसिस थी, उस पे हमले किए थे। जिसमें वो उन्होंने यूएई पे भी हमले किए, सऊदी अरेबिया पे भी, कतर पे भी, बहरीन पे भी, जो उनकी अमेरिकन बेसिस थी 12 या 13 के करीब-करीब थी। तो इस वजह से, क्योंकि जो यूएई है इस वक्त अलाइ बना हुआ है इंडिया का और इज़राइल का, तो उन्होंने जो एक ओपेक बेसिकली एक एग्रीमेंट हुआ था 90s की दहाई में, 90 आई थिंक 60 के राउंड अबाउट, जिसमें 12 से 14 ममालिक थे। उसमें जो उन्होंने अपना ऑयल था वो किस तरह से एक्सपोर्ट करना था बाकी कंट्रीज़ को, उसमें एक एग्रीमेंट तय हुआ था कि जिसमें सबसे ज़्यादा जो इसको लीड कर रहा था ओपेक को, सऊदी अरेबिया था। सऊदी अरेबिया की जानब से वो 40% पर डे, जब 40% जो सबसे ज़्यादा जो ऑयल था वो प्रोड्यूस कर रहा था, वो कर रहा था सऊदी अरेबिया, उसके बाद इराक, और तीसरे नंबर पे कर रहा था यूएई। यूएई जो पर डे कर सकता था वो 8%, ओवरऑल जो सारा ऑयल था उसका 8% पर डे कर सकता था, और इराक 30%, जो कि सऊदी अरेबिया था जो इसका सबसे ज़्यादा था, वो था 40%। तो इस तरह से ये सारी एक कह लें एक तरतीब बनाई हुई थी कि कितना-कितना जो कंट्री है वो कर सकता है। तो कल एक ट्वीट आता है और जो ये ऑफिशियली तौर पे कहता है कि हम इस ओपेक और ओपेक प्लस से निकलने का ऐलान करते हैं। उन्होंने जो इसकी वजह बताई वो ये थी कि हम अपनी सोवरेनिटी को लेके इन फ्यूचर जो हमने चीज़ें सोची उसको लेके हम इसके मुकम्मल तौर पे निकलने का ऐलान करते हैं। उसमें जो बेसिकली उनकी जो वजह थी या उनका जो एक वो सोच थी वो ये थी कि जब ईरान ने हम पे अटैक किए तो सऊदी अरब ने उस तरह से रिटेलिएट नहीं किया, बल्कि रेजिस्टेंस शो करवाई। तो इस वजह से आई थिंक जो लग रहा है मुझे कि इस वजह से उन्होंने इसमें निकलने का ऐलान किया। तो अगर देखा जाए जो सबसे ज़्यादा ऑयल एक्सपोर्ट करते गए हैं कंट्री, उसमें चाइना है और इंडिया है। तो इसमें अनस्टेबिलिटी होगी, जो प्राइसेस होगी ऑयल की, क्योंकि जिससे पहले तो आलमी मार्केट में जो था वो सारे एक तरह से करते थे, क्योंकि उसको लीड कर रहा था सऊदी अरेबिया, और सारे मिलके जो ऑयल की प्राइस है उसको सिलेक्ट करते थे। लेकिन जब ये यूएई निकल जाएगा तो ये अपने तरीके से ऑयल की जो पैदावार है या ऑयल की जो प्राइस है वो उसको सिलेक्ट करेगा, जिसमें तसादम हो सकता है सऊदी अरेबिया और यूएई के दरमियान। 2015 तक तो बहुत ज़्यादा करीब थे यूएई और सऊदी अरेबिया, उसके एक दूसरे के इंतहाई क्लोज अलाइ बने हुए थे, लेकिन अब जो है एक दूसरे से बहुत ज़्यादा पीछे हट गए हैं। और यही वजह है क्योंकि आलमी मार्केट में अब गैर मुतज़लज़ल कह लें कि ऑयल की जो प्राइसेस हैं उनका कुछ पता नहीं होगा कि यूएई किस प्राइस पे अपना जो तेल है वो बेचता है, या जो सऊदी अरेबिया है वो किस प्राइस पे अपना तेल बेचता है। एक बात तो होगी ये।
اور دوسری بات ہے اس سے جو فائدہ چاہے چین ہو گیا انڈیا ہو گیا یہ فائدہ تو اٹھا سکتے ہیں، لیکن جو سعودی عربیہ کے لیے یہ ایک پریشان کن بات ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اس سے پہلے جو یو اے ای نے بھی پاکستان سے جو ان کے 2 بلین کے قریب قریب جو ڈالرز تھے انہوں نے پاکستان سے واپس لے لیے تھے۔ بیسیکلی وہ اس سے پہلے اس طرح کا سوچ رہے تھے کہ ہم نے اس ساری چیزوں کو نکلنا ہے لے کے، اور جو اوپیک سے ہم نکلیں گے اور اپنی سوورینٹی کو لے کے، اپنی جو خود مختاری کو لے کے ہم خود اپنے فیصلے کر سکتے ہیں۔ اب یہ کل کی ایک نیوز تھی، اور اگر جنگ کو دیکھا جائے تو پھر یہ جنگ ہے ابھی تک تو سیز فائر قائم ہے، لیکن مشکل طور پر اس کو ختم کرنے تک ابھی کوئی بھی آفیشیلی ٹویٹ نہیں آیا، نہ تو امریکن کے جانب سے اور نہ ہی سعودی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے۔ تو اگر دیکھا جائے تو حالات ویسے کی ویسے ہی ہیں۔ اور آج ایک تو جو پاسدار انقلاب کا ایک سربراہ تھا اس کی جانب سے ایک انہوں نے پریس کانفرنس کی، جب پریس ریلیز ہوئی اس میں وہ کہہ رہا تھا کہ ہم تو ابھی بھی حالت جنگ میں ہیں، جب تک یہ مشکل طور پہ جنگ بندی نہیں ہو جاتی ہمیں نہ تو اسرائیل پہ اعتماد ہے اور نہ ہی امریکہ پہ ہے کہ کبھی بھی کسی طرح کا مس ایڈونچر کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہم تو اپنے آپ کو اس طرح سے ڈال رہے ہیں، اور ہمارے جو ویپنز ہیں، ہماری جو تیاریاں وہ مکمل طور پہ ہے کہ ہم تو ہر وقت تیار رہتے ہیں کہ کبھی بھی یہ اس طرح کے کوئی مس ایڈونچر کر سکتے ہیں۔ لیکن اس سے اگر دیکھا جائے تو یہ جو اب حالات چل رہے ہیں جس طرح سے وہ پاکستان ایز اے میڈیٹر رول کر رہا تھا ابھی بھی وہ کردار ادا کر رہا ہے، لیکن کل کی جو سب سے بڑی خبر پاکستان کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے فتح 2 میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ بیسیکلی جو فتح 1 پہلے میزائل تھا اور اس کے بعد فتح 2 کا انہوں نے کامیاب تجربہ کیا ہے۔ یہ فتح 2 میزائل کی جو اس کی خاصیت ہے یہ 400 کلومیٹر تک اپنے جو اہداف کو کامیابی سے نشانہ بناتا ہے، اور اس میں جو انہوں نے جدید سسٹم اس میں لگایا ہے، اور اس کے بعد یہ جب فضا میں جاتا ہے تو اپنی یہ سمت بھی چینج کر سکتا ہے، اس میں اتنی کیپیبلٹی ہے۔ تو بیسیکلی پاکستان یہ آئے روز اس طرح کے جو ویپنز کو شو کر رہا ہے یا اس کا تجربہ کر رہا ہے، تو اس سے یہی لگتا ہے، اور جو اصل میں جو ریئلٹی وہ یہ ہے کہ کبھی بھی سافٹ پاور میں جو سافٹ پاور کنٹری ہوگی اس میں کبھی بھی امن نہیں ہو سکتا، اس کا باقی جو بیرونی کنٹریز ہے اس کا دباؤ ہوتا ہے، لیکن جو ہارڈ پاور کنٹری ہوتی ہے وہ اپنی جو سوورینٹی کو لے کے کبھی بھی سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ جس طرح ہم نے قطر میں دیکھا جب نیگوسیشنز ہو رہی تھی تو اسرائیل نے کس طرح سے وہاں پہ اٹیک کیا، بیسیکلی وہ سافٹ پاور تھی، اور وہ مسلمانوں کے جتنے بھی کنٹریز ہیں اس میں دیکھا جائے تو وہ انتہائی زیادہ امیر ملک ہے، تو لیکن اس کے پاس وہ ہارڈ پاور نہیں ہے، اس کے پاس جدید سسٹم نہیں ہے، ان کے پاس افواج نہیں ہے، ان کے پاس اس طرح کی ٹرینڈ ایس فورس نہیں ہے۔ اگر پاکستان کو دیکھا جائے تو پاکستان اکنومیکلی انسٹیبلٹی کا شکار ہے اب بھی، لیکن ہارڈ پاور دیکھی جائے تو پاکستان اس وقت پوری دنیا کے ٹاپ سے 4 سے 5 کنٹریز میں آتے ہیں، جس میں ان کے ایئر فورس کے نوجوان یا ایئر فورس طیارے آتے ہیں جو پاکستان خود بناتا ہے، خود ہی اس میں جدید قسم کے جو سیٹلائٹس ہے یا جدید قسم کے جو اس میں ٹیکنالوجی ہے اس کو خود نصب کرتا ہے اور بناتا ہے۔ اور دوسری طرف ان کی جو نیوی کے پاکستان اس ٹائم بہت زیادہ کام کر رہا ہے، اور جو ویپنز ہیں آئے روز کو اس طرح کا نیا ویپر انٹروڈیوس کرواتا ہے کہ پوری دنیا اس کو دیکھتی رہتی ہے، تو اس لیے یہ ایک اچھی چیز ہے۔ اور اسی وجہ سے تو پاکستان کے جو دشمن کنٹری ہیں انڈیا کر لیں، اسرائیل کر لیں، یہ سارے اس وقت پاکستان سے اس وجہ سے تو ڈر رہے ہیں۔